वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम कीजिए सवाल में जनाब अल्लामा सैयद अब्बास आब्दी साहब हमारे साथ हैं और आप भी कोई सवाल पूछना चाहें ज़रूर आइए। और जितनी देर में आप आएँ, इस पहले हिस्से में कुछ सवाल आए उनके जवाबात लेते हैं। और अली जान शाह साहब का अल्लामा साहब लूटन से सवाल था, 2 आयात के मफ़हूम सूरह बकरा के इस्लाम में दाखिल होने का हुक्म, दूसरी सूरह तौबा ईमान नहीं लाए इस्लाम लाए हो, इस हवाले से तंबीह की गई, तो इनके क्या मफ़ाहिम हैं? जवाबात लेते हैं। कॉलर आ चुके हैं, पहले चलें। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। जी सर, पूना से सादिक बोल रहे हैं। पूना से सादिक साहब। फारूक भाई जी मेहरबानी। पूना से सादिक भाई हमारे। हाँ, आज कॉल लग गया मेरा, कितना ट्राई करता हूँ कॉल ही नहीं लगता। नहीं, बस आपका ये प्रोग्राम पक्का है, इसमें जरूर कॉल लगे करेगी। जी बिस्मिल्लाह। हाँ, ये इसके लिए मैं आज इंतजार करते करते बैठा, मैं जॉब पर से आया तो मैं फौरन लगा दिया, मैंने कहा पहले आप फोन लगाया। माशाल्लाह। जी कोई सवाल पूछना चाहेंगे? जी जी, सवाल ये है कि हजरत उमर, हजरत अबू बकर और हजरत उस्मान, ये जब तीनों के तीनों यानी कि जब इनका इंतकाल हुआ तो क्या इनके जनाजे में मौला अली शरीक थे या इनकी किसी की नमाज जनाजा पढ़ी? ठीक है। या जनाजे में शरीक थे इनके किसी? ठीक है या नहीं? ठीक है ठीक है, बस यही सवाल है। चलिए फारूक, हाँ बस यही सवाल है। और आप लोग सबको मौला अली असगर अलैहिस्सलाम की विलादत की बहुत बहुत मुबारकबाद। मेहरबानी, खैर मुबारक, बहुत शुक्रिया। और आप हिदायत टीवी को पूरे जो अंदर आपको फोन देते हैं आगे, उनको भी मुबारकबाद। बिल्कुल, उन तक भी पहुंच गए। जज़ाकल्लाह सर। सादिक भाई पूना इंडिया से आपने सवाल किया, आपका सवाल भी नोट कर लिया और दीगर सवालात भी हैं। नाज़रीन, आप भी अगर सवाल पूछना चाहें तो फिर आप सवाल पूछें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम फारूक भाई, जी मेहरबानी करता हूँ। वालेकुम अस्सलाम। एक सवाल ये है कि अब्दुल्ला इब्न अबी सरा जो हज़रत उस्मान का दो शरीक भाई था, ये मरतद हो गया था, तो हजूर ने उसे मदीना बदर किया। हज़रत उस्मान ने अपने ज़माने में उसे मिस्र का हाकिम मुकर्रर किया। तो मेरा सवाल ये है कि क्या पैगंबर का हर फरमान हमेशा मुफ्तरिज़ुल अतायत होता है या पैगंबर के रहल फरमाने के बाद हालात बदल जाते हैं और उस पर अमल करना वाजिब नहीं रहता? माज़अल्लाह मैं अपना अकीदा को नहीं बयान कर रहा हूँ, मैं ये पूछ रहा हूँ कि आखिर क्या वजह थी कि जिंदगी में जो काम हम मुफ्तरिज़ुल अतायत समझते हैं उसमें हजूर के रहल फरमाने के बाद वो क्यों नहीं रहा? इसकी कोई खास वजह थी? माना के ताल्लुक था, लेकिन इसके बावजूद पैगंबर ने जो फरमा दिया था, तो फिर इस जसारत की आखिर कोई और भी वजह थी? बहुत मेहरबानी। जी बहुत शुक्रिया मोहतरम मकसूद हुसैन सैयद साहब, आपका सवाल भी नोट कर लिया। वाटफोर्ड से आप शामिल थे। अगले कॉलर हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी हमारे साथ कौन, कहाँ से? हमें बात कर रहे हैं, मेरा नाम बसिया है। जी आप सवाल पूछे बहन। हमारे घर में एक बहुत तकलीफ है, एक घर बनना कर कहीं पाया खोदना कर को बलाल को कोशिश कर रही, वो काम बनता है या नहीं पूछने के वास्ते फोन करे। मुझे इसकी सही समझ, कोई काम रुका हुआ है तो यहाँ कोई इल्म गैब तो हम बयान नहीं कर सकते, लेकिन दुआ ज़रूर करेंगे इंशाल्लाह आपकी मुश्किल हल करे अल्लाह सुब्हानहू तआला, और आपके जो घर की परेशानी है वो भी बहुत जल्द दूर हो और आप एक साहिब खाना बने इंशाल्लाह। इलाही आमीन। जी एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाई हमारे साथ कौन, कहाँ से? अगर सब मैं गिलगित से इम्तियाज बात कर रहा हूँ। जी इम्तियाज, माशाल्लाह। अगर सब मैं एक शरीर आपसे वो पूछना था कि किसी गैर मुस्लिम कोई तबीब है, उससे मेडिसिन इस्तेमाल कर सकते हैं कि नहीं? गैर मुस्लिम से क्या कोई मेडिसिन, दवाई? जी सर, जो तबीब हो जो उसकी मेडिसिन इस्तेमाल कर सकते हैं कि नहीं? ठीक है, बहुत शुक्रिया भाई इम्तियाज साहब गिलगित से आप शामिल हुए, आपका सवाल भी नोट कर लिया है। बहुत अच्छा सवाल नाज़रीन, बहुत इनके जो सवालात आ रहे हैं, जो भी लोग कर रहे हैं, ज़ाहिर है पूरी दुनिया के या जो भी व्यूवर्स हैं माशाल्लाह उनके लिए भी एक रहनुमाई का बायस बनेंगे। तो अगर कोई और कॉलर हैं हमारे साथ, या बस एक कॉलर और लेते हैं, फिर उसके बाद थोड़ा सा हम कॉल्स का सिलसिला रोकेंगे, जवाबात लेंगे, फिर ब्रेक के बाद आपके मज़ीद सवालात लेंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी भाई हमारे साथ कौन, कहाँ से? मैं रिजवान ब्रेडफोर्ड से बात कर रहा हूँ। रिजवान साहब ब्रेडफोर्ड से। जी भाई। भाई मैं सवाल पूछना था, ये जो खुम्स हम देते हैं, ये किस किस चीज़ पर देते हैं? मतलब
یہ ہم جس گھر میں رہتے ہیں اس کا خمس یہ، اور جو فرنیچر ہے بیڈ وغیرہ ٹی وی فریج ہو گیا اس کا بھی دیتے ہیں، اور اچھا سونے کا کیا خمس ہے، ٹھیک ہے. اور جو ہم سونا پہنا ہوا ہے اس کا بھی خمس ہے. ٹھیک ہے یہ اس خمس کے تفصیل بات بتا دینا. ضرور ضرور بھائی. بہت شکریہ رضوان صاحب ریڈ فورٹ سے آپ شامل ہوئے، آپ کا سوال بھی نوٹ کر لیا. اور ناظرین کچھ دیر کے لیے آپ کے سوالات ہم نہیں لیں گے، جو پہلے سوالات آئے ہیں ان کے جوابات حاصل کرتے ہیں. اور علامہ صاحب یہ جو مفہوم تھا علی جان شاہ صاحب نے لوٹن سے جو سوال پوچھا اس سورہ بقرہ اور سورہ توبہ کے. جی بہت عمدہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 208 ہے، جس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے صاحبان ایمان تم سلم میں، اسلام میں سارے کے سارے داخل ہو جاؤ. ولا تتبعوا خطوات الشیطان، شیطان کے راستوں پر مت چلو، انہ لکم عدو مبین، وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے. اس آیت کریمہ میں ایمان والوں سے کہہ رہا ہے کہ اسلام میں داخل ہو جاؤ. صحیح. اور پھر سورہ حجرات کی آیت ہے، آیت نمبر 14، جس میں اللہ فرماتا ہے کہ وہ جو اعراب ہیں بدو، وہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے. صحیح. تو حضور سے اللہ فرماتا ہے ان سے کہہ دو کہ وہ ایمان نہیں لائے، بلکہ ان سے کہو کہ ابھی اسلام لے کر آئے ہیں. قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا، تم ایمان نہیں لائے ہو، ولکن قولوا اسلمنا، بلکہ کہو کہ تم ابھی اسلام لائے ہو. ایمان کی بات اس وقت کرو جب تمہارے دل میں ایمان اتر گیا ہو. ولما يدخل الایمان فی قلوبکم. اب ان دو آیتوں میں بظاہر سوال جو ان کا ہے وہ یہ ہے کہ ایک آیت میں صاحبان ایمان سے کہہ رہا ہو کہ اسلام میں داخل ہو جائے، صحیح. اور یہاں کہہ رہا ہے جو ایمان لائے ان سے کہ تم ابھی ایمان نہیں لائے ہو بلکہ ابھی اسلام لے کر آئے ہو. ٹھیک. تو جو ایمان لے کر ابھی نہیں آئے، اسلام لے کر آئے، ان سے کیا کلام ہونا چاہیے، جبکہ ادھر صاحبان ایمان جو ایمان لا چکے ہیں آلریڈی، صحیح. ان سے کہہ رہا ہے کہ اسلام میں داخل ہو جاؤ. جی. تو اس کا مفہوم یہ ہے کہ اسلام اس آیت کریمہ میں سورہ حجرات کی آیت نمبر 14 میں اسلام اولی ہے، سطحی اسلام ہے. ٹھیک. ایک آدمی کافر آیا، بت پرست آیا، صحیح. اس نے بت پرستی چھوڑ دی، اللہ کو ایک مانا، رسول اللہ کو اپنا رسول مانا، ٹھیک. مسلمان ہو گیا. صحیح. یہ اسلام اولی ہے، ٹھیک. یہ ابتدا بیسک اسلام ہے. اب اس اسلام کے بعد اسے مراحل ہے ایمان کے. ایمان اس کو اس کا ٹھیک ہونا چاہیے، عمل کر کے تقوی اس کو حاصل کرنا چاہیے. تقوی کے بعد اللہ پر اپنے تمام کاموں میں توکل کرنا چاہیے. توکل کے بعد ایک منزل ہے یقین کی، یقین کی منزل پر پہنچ جانا چاہیے. اب یقین جب انسان کو حاصل ہو جاتا ہے تو کیا کرتا ہے، سب کچھ اللہ کے حوالے کر دیتا ہے. وہ اسلام آخر ہے. ٹھیک ہے. اسلام اول میں صرف کلمہ پڑھنا ہے، داخل ہو جانا ہے. اور بے شک کوئی پیدائش مسلمان گھرانے میں ہوتی ہے، نہیں، ضروری نہیں ہے کہ وہ یعنی ہم مسلمان تو بحیثیت مسلمان کلمہ نہیں پڑھتے نا، جب بچہ پیدا ہوتا ہے بڑا ہوتا ہے پھر بھی مانتے ہیں ماں باپ کہتے ہیں کہ بھائی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہو تو وہ کہتے ہیں، تو وہ مسلمان ہیں. ٹھیک ہے، خاندانی طور پر آبا و اجداد ان کے مسلمان تھے. یا پھر کوئی غیر مسلم کافر مشرک وہ آ گیا، اس نے لا الہ الا اللہ کہا، محمد رسول اللہ کہا، مسلمان ہو گیا. یہ ہے بیسک اسلام. صحیح. جو بیسک اسلام والے ہیں وہ دعویٰ نہیں کر سکتے کہ ہم ایمان لائے ہیں. یہی بات ہے کہ جب انہوں نے آگے کہا کہ ہم ایمان لائے تو حضور نے قرآن میں مجید کی آیت کریمہ کے ذریعے سے ان کو کہا کہ تم یہ نہ کہو کہ ایمان لائے ہو. ایمان لانے کے لیے تمہیں پاپاڑ بیلنے پڑیں گے، بہت محنت کرنی پڑے گی. تمہارے دل میں بات جب اتر جائے نا، واقعاً تم دل سے ماننے لگو گے نا اور تمہارے عمل سے ظاہر ہونا، تب تم کہہ سکتے ہو کہ ایمان لائے ہو. اب جو ایمان لا چکے ہیں، جو دل سے مان کر کے، وہ صاحبان ایمان بھی اب اس اسلام آخر تک ان کو جانا چاہیے. اسلام آخر کیا ہے؟ یہاں پر اسلام آخر الاسلام هو التسلیم. اسلام بے معنی سبمیشن، کمپلیٹ اللہ کے سپرد کر دینا. افوض امری الی اللہ، اپنے تمام امور کو اللہ کے سپرد کرتا ہوں. جب یہاں بات آ جائے نا سرنڈر ہو کے، مولا علی مولا امام حسین علیہ السلام نے اس کے مفہوم کو جو عصر عاشور اجاگر فرمایا. کائنات میں پریکٹیکلی کوئی اور انسان نہیں ملتا ایسا کہ جو اپنا سر دے کے بھی کہے رضاً بقضائہ و تسلیما لامرہ. یہ تسلیما لامرہ، یہ اسلام آخر ہے.
यहाँ तक जाने के लिए साहिबान ईमान ही से कहा जा रहा है। साहिब ईमान हो गए हो, अभी तुम्हें साहिब तकवा होना पड़ेगा। साहिब तकवा के बाद तुम्हें साहिब तवक्कुल होना पड़ेगा। अल्लाह पर तवक्कुल करो। तवक्कुल करने के बाद तुम्हें पूरी तरह से यकीन करना पड़ेगा। यकीन के बाद तुम्हें वो मंजिल हासिल हो जाएगी जो सिल्म है। अब यहाँ साहिबान ईमान से अल्लाह फरमा रहा है कि अब उस आखिरी मंजिल तक जाने की कोशिश करो, दाखिल हो जाओ, कि फिर अपनी तरफ से कोई सोच नहीं, अपना कोई पसंद नापसंद का मसला नहीं, सब कुछ अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रज़ा के ऊपर अपनी रज़ा को रख दो। ये बहुत मसला जो है ना मुश्किल मसला है, और वहाँ तक ले जाने के लिए साहिब ईमान से खिताब है। तो दो आयतों में, एक आयत में इस्लाम अव्वल की बात हो रही है, दूसरी आयत में इस्लाम आखिर की बात हो रही है। इस्लाम में अव्वल और इस्लाम आखिर के दरमियान चीज़ें क्या हैं? ईमान, तकवा, तवक्कुल और यकीन, चार चीज़ें हैं। इन चार चीज़ों के साथ वो इस्लाम आखिर हमें मिलेगा। तो ये दोनों आयतें दो अलग अलग इस्लाम की बात कर रही हैं जी। और दूसरा उनका सवाल भी ज़ाहिर है कुछ इसी बैकग्राउंड से कि जो ज़ाहिरी इस्लाम लाने वाले हैं, मुसलमानों पे धब्बा हैं, वो दहशतगर्दों का लेबल है उन पे, तो क्या इसी वजह से तनज़्ज़ुली हुई कि अहले बैत अलैहिस्सलाम के से दूरी? बेशक इसमें कोई शक और शुबह की गुंजाइश नहीं है। अब आप और क्या हुजूर से सुनेंगे वजाहत, इससे ज़्यादा क्या वजाहत हो सकती है कि हुजूर फरमा रहे मसलु अहले बैती का मसल सफ़ीनति नूह, मेरे अहले बैत की मिसाल तुम्हारे दरमियान कश्ती नूह जैसी है। मन रखे बहा नजा, जो इस पर सवार होगा वही नजात पाएगा। वमन तखल्लफ़ अन्हा फ़ग़रिक़ वहवा, और जो इस कश्ती पे सवार होने से इनकार कर देगा वो गर्क हो जाएगा और बर्बाद हो जाएगा। मुसलमानों ने अहले बैत अतहार की पैरवी नहीं की, इसलिए तबाही और बर्बादी उनके नसीब में आई। सवाल ही नहीं पैदा होता कोई अहले बैत अतहार और कुरान पर अमल करे और वो रुस्वा हो या जलील हो या तबाह हो बर्बाद हो, सवाल ही नहीं पैदा, क्योंकि वो कश्ती पर सवार है। अगर कश्ती पर सवार नहीं है तो नबी की बीवी क्यों ना हो, नबी का बेटा क्यों ना हो। हज़रत नूह का बेटा भी था और बीवी भी थी, दोनों तबाह हुए, हलाक हुए। क्यों? इसे कि कश्ती पे सवार नहीं हुए थे। वो एक जिस्मानी नजात का एक सफ़ीना था, लेकिन यहाँ रूहानी जिस्मानी दोनों नजात का सफ़ीना है, और वो सफ़ीना अहले बैत अतहार के सिवा कोई नहीं है। तो जो अहले बैत को नहीं मान करके चले हैं वो लगातार गुमराही के दलदल में फंसते चले जा रहे हैं, और उन्हें अल्लाह ने इतना अंधा बना दिया। मैं जो कह रहा था ना इब्तिदा में, इतना अंधा बना दिया गया है कि जो बेसिक नाम है ना इस्लाम और ईमान के, उसको भी सही मानों में समझने से कासिर है। बिल्कुल सही। वो समझते हैं दहशतगर्दी से ही और तलवार और बंदूक और बम से ही जो है वो इस्लाम को जो है ना वो दुनिया तक पहुंचाएंगे। सरासर इस्लाम की रूह के खिलाफ तसव्वुर है उनका, दहशतगर्दी जो लेकर चल रहे हैं। बिल्कुल सही, बहुत शुक्रिया। अच्छा, मोहसिन साहब का जो सवाल था उसका मफहूम यही है कि ऐसा शख्स जो सामने नज़र आ रहा है करप्ट है, केसेस बनते हैं, बाज़ मुकदमात कत्ल के भी हैं, और ऐसे लोगों को सपोर्ट करना कि वो हमारा कायद है, हम तो बोल ही नहीं सकते, तो वो ऐसे लोगों की सपोर्ट करना क्या गुनाह कबीरा में नहीं आता? खाली गुनाह कबीरा हो तो फिर भी बख्शिश की उम्मीद है। अच्छा, कुरान मजीद का एक सूरह हूद की आयत नंबर 113 जी, जिसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि वला तरकनू इलल्लज़ीना ज़लमू फतमस्सकुमुन नार वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि मिन औलिया सुम्मा ला तुनसरून। अजीब और गरीब आयत है कि खबरदार जालिमों ने, जो जुल्म करने वाले ना, उनकी तरफ तुम्हारा कल्बी झुकाव भी ना हो, रग़बत तुम्हारी बिल्कुल ना हो उनकी तरफ। झुकाव, तारीफ करना तो दूर की बात, सपोर्ट करना तो बहुत ही बड़ी बात है जी। अगर कल्बी झुकाव भी है ना किसी जालिम की तरफ, फतमस्सकुमुन नार, तुम जरूर आग में गिरा दिए जाओगे, फेंक दिए जाओगे। आग जरूर तुम्हें छुएगी और तुम उसके साथ वाबस्ता हो जाओगे, और फिर तुम्हारा कोई मददगार भी नहीं होगा। ये है मसला। अगर हमसे कोई पूछे कि बाबा आप लोग क्यों कुछ हस्तियों को नहीं मानते हैं, हम कहते हैं हमारे नज़दीक उनका जुल्म साबित है। सही। अगर किसी के नज़दीक साबित नहीं हुआ तो वो बेशक रज़ी अल्लाह ताला कहे, लेकिन मेरे नज़दीक साबित है, आपके नज़दीक साबित है, तो आपको अपनी जहन्नम में जाने से बचना चाहिए ना। मुझे तो अपनी आखिरत की फिक्र है, मुझे आखिरत की फिक्र है। कहीं ऐसा ना हो कि मैं जहन्नम में डाल दिया जाऊं बिला वजह सिर्फ एक जालिम की सपोर्ट करके।
मैं क्यों सपोर्ट करूं, मेरे नज़दीक साबित है। तो जब भी किसी के ऊपर जालिम इज्तिमाई जुल्म, ये नहीं कि किसी के छोटी मोटी चीज़ों में जो ज़ाती तौर पर इनफरादी तौर पर जुल्म होता है वो तो आम होता रहता है, हम भी जुल्म करते रहते हैं अपने आप पर भी दूसरों पर। जो इज्तिमाई जुल्म है, जो मुआशरे में एक इज्तिमा पर, मुआशरे पर, माहौल पर असर करने वाला जुल्म है, ऐसा कोई जालिम हो उसकी तरफ रत्ती बराबर भी झुकाव नहीं होना चाहिए। होगा तो हमें जहन्नम में अल्लाह सुब्हानहू तआला डाल देगा और फिर हमारा कोई मददगार भी नहीं होगा। तो ये एक बहुत अहम सीरियस मैटर है जिस पर आज मुसलमान अगर तवज्जो करें तो जालिम वैसे ही ठिकाने लग जाए। अगर मुसलमान सारे इकट्ठा हो जाए इसी एक आयत करीमा पर अमल करने के लिए, अब मैं इससे ज़्यादा क्या बात करूं फारूक भाई, अगर आज मुसलमान सिर्फ इसी एक आयत करीमा पर अमल करने के लिए तैयार हो जाए कि भाई हम कुछ भी हो जाए, जालिम जो इज्तिमाई जालिम है उनकी हम सपोर्ट नहीं करेंगे, खुद ब खुद जालिमों का सत्यानाश हो जाएगा। बिल्कुल सही। अच्छा, एक अलामा साहब, एक तो सपोर्ट हो गया, ये दिल में ही आ गया, एक है बहुत बड़ा तबका खामोशी है कि किलिंग हो रही है, जालिम गर्दनें काट रहे हैं, वो भी खामोश सपोर्ट कर रहे हैं, वो भी सपोर्ट ही है, बराबर सपोर्ट कर रहे हैं। ठीक है, अगर आपने जुल्म करते हुए देखा, मजलूम की फरियाद सुनी और आपने उसकी बात पर तवज्जो नहीं दी तो आपकी किसी बात पर भी अल्लाह सुब्हानहू तआला तवज्जो नहीं देगा, आपको अल्लाह भी जो है तना छोड़ देगा। जब आप इतनी सी जिम्मेदारी पूरी नहीं कर सकते हैं, इंसानी जिम्मेदारी है। अभी देखो जो लोग मुसलमान नहीं हैं जी, अब आपको मालूम है कि जब इराक पर हमला होने वाला था तो कितने गोरे, जितने अंग्रेज थे, उन्होंने बाकायदा ज़बरदस्त एहतजाज किए और मुजाहरे किए। और वो मुजाहरे जो कर रहे हैं वो मुसलमान इस आयत करीमा की रोशनी में कर रहे हैं, वो अपने उस विजदान और उस ज़मीर की आवाज़ पर लब्बैक कह रहे हैं कि जो हर इंसान की फितरत में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने रखी है कि जालिम से तुम हमेशा बेजार रहो, मजलूम की तुम हमेशा सपोर्ट करो। ये इंसान की फितरत के अंदर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने रख दिया। अगर ये इंसानी तकाजा भी कोई पूरा नहीं करता और खामोश बैठा हुआ है तमाशाई, तो यकीनन वो भी सपोर्टर में शामिल हो। जवाब दे, बहुत शुक्रिया। मुश्ताक हुसैन साहब ने पाकिस्तान से प्रोग्राम पसंद किया, दुआएं भी दी, आज की विलादत की मुबारकबाद दी है, बहुत शुक्रिया। अब्बास साहब ने सवाल पूछा था, हज़रत उमर को 20 साल के एक लड़के ने कत्ल किया, उसकी वजह क्या थी? उसका नाम था फेरोज़ और उसकी कुनियत थी अबू लू। ठीक है, था वो बेसिकली मजूसी और अजमी जी। मसला ये होता है कि अरब में दौरे जाहिलियत के अंदर कसरत से अरब व अजम का ताअस्सुब पाया जाता था। हुजूर ने बड़ी कोशिश की कि इस ताअस्सुब को मिटाए, लेकिन वो ताअस्सुब नहीं मिट सका। अभी भी आप देखिए 1400 साल के बाद वो ताअस्सुब अपनी जगह पे बरकरार है। हत्ता अरबों ने गैर अरब को एक नाम दिया जो अजम, हम भी कह देते हैं अजम क्योंकि मशहूर हो गया नाम। अजम खुद एक ताना है और एक तंज है और एक ज़बरदस्त तौहीन है, मज़हका है। अजम कहते हैं गूंगे को, ठीक है। कहते हैं कि अरब के अलावा जितनी कौमें हैं ना वो सारी की सारी गूंगे हैं, गूंगी हैं, डल हैं, उनका कोई वो नहीं है। तो ये ताअस्सुब बहरहाल था। उसी ताअस्सुब की वजह से इससे डबल काम लिया जाता था, सख्ती की जाती थी। और ये पहले किसी और के यहाँ ग़ुलाम था तो फिर हज़रत उमर ने अपनी जगह पर अपने पास बुला लिया। इसके पास एक ज़बरदस्त हुनर था, ये अपने ज़माने का ज़बरदस्त इंजीनियर था। ये उस ज़माने में जब मशीनों का ज़माना नहीं था, हर चावल हो या गेहूँ हो या जौ हो, उसका बहुत ही मुलायम आटा तैयार करने की चक्की इसने ईजाद की थी। ऐसी चक्की ईजाद की थी कि उस चक्की से बिल्कुल जैसे आजकल हमें आटा मिलता है उस तरह का आटा पाउडर होके जो है ना निकलता था। तो उससे ज़्यादा से ज़्यादा काम लिया जाता था और उसको बात पे ताना दिया जाता था, तुम अजमी हो, मजूसी हो, और उस पर कोड़े बरसाए जाते थे। ज़ाहिर सी बात है कि जब आप किसी पर भी ज़्यादा जुल्म करेंगे तो उसका रिएक्शन भी होगा। हम नहीं कहते कि किसने गलत किया किसने सही किया, हम उस अबू लूलू के किसी काम को भी अप्रिशिएट नहीं करते, लेकिन बहरहाल हर अमल का रद्द अमल होता है। चुनांचे उसने तय कर लिया कि मेरे साथ इतनी ज़्यादती हो रही है कि मुझसे ज़्यादा काम लिया जाता है, अब्यूज़ किया जाता है और मेरे हुनर की कभी अप्रिशिएशन नहीं होती है। मेरे हुनर के बजाय अप्रिशिएशन के मुझे ताने मिलते हैं, तंज किया जाता है। और हमेशा अरबों की जो ज़बान है अजमियों के लिए उस ज़बान को इस्तेमाल किया जाता है। चुनांचे उसने तय कर लिया कि मार देगा और चुनांचे उसने खंजर से, बाज़ कहते हैं चक्की की एक पार्ट से, बहरहाल
حضرت عمر پہ وار کیا اور وہاں سے وار کر کے وہ بھاگ بھی گیا. اچھا وہ تو بھاگ گیا جب حضرت عمر کے صاحبزادے جو ہیں عبداللہ ابن عمر کہ یہ جو دہشت گرد ہیں نا سارے, یہ اگر ان لوگوں کو اپنا ہیرو مانیں گے تو یہی دہشت گردی کرتے رہیں گے. کیا کیا عبداللہ ابن عمر نے جناب؟ انہوں نے تلوار نکالی, جتنے مدینے میں عجمی ملتے چلے گئے ان کو کاٹتے چلے گئے انتقام کی اس میں آگ میں. مولا علی علیہ السلام کو خبر ہوئی, فوراً گئے, کہا خبردار کسی بھی بے گناہ کا خون نہیں بہاؤ گے. ایک آدمی نے قتل کیا ہے, اگر وہ مل جائے تو پھر اس سے تم قصاص لے سکتے ہو, لیکن یہ نہیں کہ اس کی قوم کے ہر آدمی کو تم مارتے پھرو, یہ دہشت گردی ہے. اب آپ دیکھیے یہاں وہی ہو رہا ہے نا. ایک معصوم بچے کو میں نے ایک تصویر دیکھی, میں تو روتا رہ گیا کہ کہاں تک یہ لوگ انسانیت سے تو دور کی بات درندگی سے بھی یہ گر گئے ہیں کہ ایک ننھا سا بچہ ہے, اس کے اوپر جو ہے 3-4 لوگوں نے جو ہے تلوار وہ جو بندوقیں تانی ہوئی ہیں ایک ننھے سے بچے کے اوپر. بھئی کیا قصور ہے اس کا؟ اگر اس کے ماں باپ شیعہ ہیں اور ایک عقیدے کے ساتھ زندگی ماں باپ کر رہے ہیں تو ابھی تو یہ معصوم بچہ ہے نا بھائی. اس نے کیا قصور کیا کہ تم نے اس کو, اس نے کلمہ بھی نہیں پڑھا ہے نا, چلو تمہیں پسند جو نہیں آتا وہ کلمہ وہ بھی تو نہیں پڑھا, ابھی تو اس کے شعور کہاں آیا کہ اس بچے کو تم اس طرح جو ہے وہ اپنے بندوق کی نوک سے جو ہے ڈراتے ہو. یہ وہ ساری چیزیں جو ہے نا اگر تاریخ میں دیکھیں تو دہشت گردیاں بہرحال پہلے سے بھی ہیں, اور یہ اس کو جو ہے عام ابھی دیکھیں نا, ابھی ہمارے یہاں بھی پٹی چل رہی ہے. ایک مفتی جو ہے وہابی کے سب سے بڑے مفتی جس نے جہاد النکاح کی بات کی ہے کہ نعوذ باللہ جو ہے وہ جو جہادی گروپ ہے ان کی بھی شہوت کو جو ہے نا بہرحال خیال رکھا جائے, اور عورتیں کا جہاد یہ ہے کہ جا کے ان کے ساتھ نکاح کریں چند گھنٹوں کے لیے, اور ایک عورت ایک گھنٹے کے لیے کسی کے ساتھ کرے اور فوراً کسی اور کے ساتھ بھی چلا جائے. نہیں, زنا کی خطرناک جو صورت بن سکتی ہے نا اس سے بھی زیادہ خطرناک اس کا نام جہاد النکاح کہا ہے. اور اس کے بعد جو افسوسناک بات ہے وہ یہ ہے کہ واضح طور پر بے شرمانہ انداز میں یہ بھی اس نے ڈکلیئر کیا کہ اس جہاد النکاح کی جو سنت ہے نا, یہ میں تو بدعت ہی کہوں گا نا, یہ بدعت کے جو بانی ہیں وہ معاویہ ابن ابو سفیان ہیں. تو پہلے انہوں نے یہ کام شروع کیا تھا. تو اگر فالوور معاویہ ابن ابو سفیان جیسے لوگوں کے ہوں اور بنو امیہ جیسے ظالم دہشت گرد لوگوں کی فالوئنگ کرنے والے ہوں تو وہ یہی دہشت گردی ہی کریں گے, اور کیا کریں گے. بالکل صحیح, بالکل صحیح, بہت شکریہ. اور ایک سوال تھا پونا سے صادق صاحب کا انڈیا سے, اور انہوں نے پوچھا حضرت عمر, حضرت ابو بکر, حضرت عثمان کے جب جنازے پڑھے گئے تو کیا ان میں مولا علی علیہ السلام بھی شامل تھے؟ بنیادی طور پر حضور کے جنازے میں یہ شریک نہیں تھے, خاص کر حضرت ابو بکر, حضرت عمر موجود نہیں تھے. شیعہ سنی کتابوں میں بات واضح ہے کہ وہ جنازے میں شریک نہیں تھے, کوئی اس کا انکار نہیں کر سکتا ہے. صحیح بخاری میں بھی اس کی واضح طور پر دلیلیں موجود ہیں, باقی کتابوں میں بھی موجود ہیں. پھر جناب سیدہ سلام اللہ علیہا کی شہادت واقع ہوتی ہے, یہ شریک نہیں ہے, خود بی بی نے ان کو بہرحال وصیت سے کے ذریعے سے شریک ہونے سے منع کر دیا تھا. اب کوئی جواز ہی نہیں پیدا ہوتا کہ مولا علی علیہ السلام ان میں سے کسی کے بھی جنازے میں شریک ہوں. چنانچہ ایک ضعیف روایت بھی موجود ہے, نہیں ہے, کہ جس میں یہ پتہ چلے کہ مولا علی علیہ السلام نے ان میں سے کسی کے بھی جنازے میں شرکت کی ہو. بہت شکریہ. مقصود حسین سید صاحب کا سوال کہ ایک شخص کو جسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ملک بدر کر رہے ہیں, مدینہ بدر کر رہے ہیں, اسی شخص کو حضرت عثمان نے مصر کا حاکم مقرر کر دیا, تو کیا ایسا جائز تھا؟ خالی اتنا ہی نہیں کیا جناب, حکم کو حضور نے, چونکہ حضور کلمہ پڑھ کے آ گئے, یہ لوگ یہ بنو امیہ کے جو لوگ تھے نا مجبوراً, کیونکہ جوتے پڑتے اور تباہی ان کے لیے ہوتی, کلمہ پڑھ لیا جان بچانے کے لیے آ گئے. لیکن وہ جو بغض اور وہ جو عناد اور وہ جو اسلام دشمنی ان کے دل میں تھی وہ تو بہت زیادہ مضبوط جڑ پکڑی ہوئی تھی. حکم, اس کا بیٹا مروان بن حکم, ان دونوں کو, حکم کا کیا کام تھا؟ اس بدبخترین انسان کا کام یہ تھا کہ حضور کی نقلیں اتارتا تھا. اور ہر حرکت پر حضور یہاں سے گزرے اس نے حضور کا مذاق اڑایا, مذاق کیا اور نقلیں اتار کر کے لوگوں کو ہنساتا تھا. حضور کو بہت اذیت پہنچی,
اور اس کو شہر بدر کیا، ٹھیک ہے، مدینے سے باہر کیا، اور تاکید کی کہ جو اس سے ذرا برابر بھی ہمدردی جتائے گا وہ مجھ سے نہیں ہے، یہ بھی احادیث میں موجود ہے۔ بہرحال چونکہ رشتہ دار تھے حضرت عثمان کے، کیونکہ حضرت عثمان بھی بنو امیہ کے چراغ ہیں، ایک وہ بھی ان میں سے ہیں۔ نہ تنہا اس کو تو گورنر کو وہ دیا نا، مروان بن حکم کو، حکم کے بیٹے جو وہ بھی تھے اس کے باپ کے ساتھ بھگا دیے گئے تھے، مروان بن حکم کو اپنی بیٹی دی داماد بنایا، داماد ہی نہیں بنایا بلکہ اپنا مشیر خاص بنایا، مشیر خاص بھی نہیں بنایا بلکہ اپنے زمانے کا اگر ہم کہنا پرائم منسٹر تو بالکل بجا ہوگا، پرائم منسٹر بنا لیا، تو سارے امور اس کے ہاتھ میں چلتے تھے۔ جتنے بھی بعد میں حضرت عثمان کے خلاف صحابہ کرام نے اور تابعین نے محاذ آرائیاں کی ہیں نا، ان تمام کاموں کے پیچھے جو ہے جس کا ہاتھ تھا اس کا نام مروان تھا، اور اس کو انہوں نے اپنے داماد اور پورے اختیارات ان کے ہاتھ میں دیے گئے تھے۔ تو یہ سب کچھ ہوتا رہا، بنیادی طور پر نہ تنہا یہ ایک کوئی نظریے کی بات ہے بلکہ یہ ایک مسلم دل و دماغ، عقل و خرد اور انسانی تقاضے کے مطابق ہے کہ جب آپ کسی کو پیار کرتے ہیں اور اس کی اطاعت کا دعویٰ کرتے ہیں، اس کے دشمن کو جب انہوں نے خود کسی جگہ سے نکال دیا ہے تو آپ اسے باہر ہرگز اس کو واپس ہرگز نہیں کر سکتے ہیں، آپ کو حق حاصل ہی نہیں ہے۔ عجیب بات تو یہ ہے کہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر حضور کے زمانے میں کوئی اچھا تھا بعد میں بے وفا ہو گیا تو ہم اسے نہیں مانتے، تو کہتے ہیں ہو نہیں سکتا ہے، بعد میں جو ہے نا وہ کوئی بھی اچھا صحابی برا نہیں ہو سکتا ہے، بڑا اس پر اصرار کرتے ہیں، لیکن جو برا تھا وہ اچھا کیسے ہو جاتا ہے حضور کے بعد؟ یہاں پر وہ ان کی پالیسی بدل جاتی ہے۔ اسی کو کہتے ہیں ڈبل اسٹینڈرڈ سوچ، اور اسی کو کہتے ہیں دوغلاپن، اور اللہ ہم سب کو اس طرح کے دوغلے پن سے محفوظ رکھے۔ جزاک اللہ۔ جی ناظرین، ابھی کچھ سوالات تھے امتیاز صاحب کے، رضوان صاحب کے، لیکن اب وقت ہوا چاہ رہا ہے چھوٹی سی بریک کا، مزید سوالات بھی لیتے ہیں، جیسی بریک سے واپس آئیں آپ ضرور سوال پوچھیے گا، اور واپس آتے ہیں چھوٹی سی بریک کے بعد۔